वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने सूरह कहफ के 9 रुकूस मुकम्मल किए। हमने देखा था कि मूसा अलैहिस्सलाम जब निकले खिज़र अलैहिस्सलाम को मिलने के लिए, और मूसा ने कहा आप मुझे वो इल्म सिखाइए जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको सिखाया है। और खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप उस बात पे हरगिज़ सब्र नहीं कर पाएंगे जिस बात का इल्म आपको नहीं है। मूसा ने कहा कि आप मुझे इंशाअल्लाह साबिर पाएंगे। फिर खिज़र ने कहा कि आप मुझसे कोई सवाल नहीं करेंगे जब तक मैं उसका जिक्र खुद न करूं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है। फिर ये दोनों निकलते हैं। क्या होता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फ़तलक़ा। फिर ये दोनों चले, कौन, मूसा और खिज़र अलैहिमुस्सलाम, हत्ता इज़ा रक़िबा फ़िस्सफ़ीनति ख़रक़हा, यहाँ तक कि वो एक कश्ती में सवार हुए और खिज़र ने उस कश्ती को तोड़ा। क़ाल, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अख़रक़तहा लितुग़रिक़ अहलहा, क्या आपने इस कश्ती को तोड़ा और जबकि इसमें जो सवार है वो डूब जाएंगे, आप उनको डुबोना चाहते हैं। लक़द जीत शैअन इमरा, बेशक आपने खतरनाक बात कर दी है। यानी कि आपने कश्ती को क्या किया, आपने छेद किया, अब पानी इसके अंदर आएगा, ये जो सवार है वो डूब जाएंगे, आपने बहुत ही खतरनाक काम किया है। क़ाल, खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा अलम अक़ुल इन्नका ला तस्ततिअ मइय सबरा। तो खिज़र ने कहा, उसने जवाब दिया कि मैंने तो पहले ही बोला था कि आप मेरे साथ हरगिज़ सब्र नहीं कर पाओगे। तो जब खिज़र अलैहिस्सलाम ने ये काम किया तो मूसा ने फौरन सवाल किया आपने क्या किया ये। तो खिज़र ने कहा कि मैंने पहले ही बोला था कि आप हरगिज़ सब्र नहीं कर पाओगे। क़ाल, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ला तुआखिज़नी बिमा नसीतु वला तुरहिकनी मिन अमरी उसरा। मूसा ने कहा कि मेरी भूल पर आप मुझे न पकड़े और मेरे साथ आसानी का मामला करे, मेरे साथ सख्ती ना करे। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने गलती की, मैं भूल गया, तो आप मेरे साथ आसानी का मामला करिए, आप मेरे साथ सख्ती का मामला ना करिए। अब फिर से क्या होता है, फ़तलक़ा, फिर दोनों चल दिए, कौन, मूसा और खिज़र अलैहिमुस्सलाम, हत्ता इज़ा लक़िया गुलाम फ़क़तलहू, यहाँ तक कि वो एक लड़के को मिले तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसको कत्ल कर दिया। फ़क़तलहू, तो उसको मार दिया गया। ये लड़का गुलाम होता है, लड़के को अरबिक में कहते हैं गुलाम। ये लड़का बालिग भी हो सकता है, नाबालिग भी हो सकता है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने इसको मारा। क़ाल, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अक़तलत नफ्सन ज़कियतम बिग़ैर नफ्सिन लक़द जीत शैअन नुकरा। मूसा ने कहा कि आपने एक बेगुनाह की जान ली और वो भी किसी के खून के बदले में नहीं, ये तो आपने बड़ी ही बेजा और नापसंदीदा हरकत की। अभी दूसरी बात की मूसा अलैहिस्सलाम ने, जब खिज़र ने इसको मारा, इसको लड़के को मारा, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपने इसको मारा, ये तो बेचारा बेगुनाह था और इसने किसी का कत्ल भी नहीं किया था, आपने बिल्कुल ये नापसंदीदा हरकत है क्योंकि ये कत्ल किया है आपने, ये क्या किया आपने। क़ाल, फिर से कहा खिज़र अलैहिस्सलाम ने अलम अक़ुल लका इन्नका ला तस्ततिअ मइय सबरा, मैंने तो आपसे कहा था कि आप हरगिज़ भी नहीं सब्र कर पाएंगे, आप नहीं सब्र कर पाएंगे उन बातों पर जिनका आपको इल्म नहीं है। फिर से कहा किसने, खिज़र अलैहिस्सलाम ने। क़ाल, तो मूसा ने कहा, फिर से जवाब दिया इन सअलतुका अन शैइन बअदहा फला तुसाहिबनी, अगर आप इसके बाद मैंने आपसे
کسی چیز کے بارے میں سوال کیا فلا تصاحبنی تو بے شک آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھے، قد بلغت من لدنی عذرا یقیناً آپ میری طرف سے حد عذر کو پہنچ چکے، یعنی کہ اگر میں جو پھر سے آپ کو کوئی سوال کروں گا تو آپ کیا کریں گے، آپ مجھے اپنے ساتھ نہیں رکھنا۔ اب یہ موسیٰ علیہ السلام نے خود بولا، آپ خضر علیہ السلام کو کوئی عذر تو نہیں تھا، یہ موسیٰ علیہ السلام نے بولا کہ اگر میں کوئی آپ سے سوال کروں گا تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے۔ پھر کیا ہوتا ہے، فان تلقا، پھر یہ دونوں چل دیے، کون، موسیٰ اور خضر علیہ السلام، حتی اذا اتیا اہل قریۃ نستطعما اہلہا، یہاں تک کہ ایک گاؤں والوں کے پاس آ کر ان سے کھانا طلب کیا، ان سے کیا مانگا، کھانا، مگر انہوں نے مہمان نوازی سے صاف انکار کر دیا، فابوا، انہوں نے کیا کیا، یہ مہمان نوازی سے صاف انکار کیا، یعنی ان کو کھانا نہیں دیا، ان یضیفوہما، کہ وہ ان کی کیا کرے، مہمان نوازی، فابوا، انہوں نے انکار کیا کہ وہ ان کی مہمان نوازی کرے۔ پھر کیا ہوتا ہے وہاں پہ، فوجدا فیہا جدارا یرید ان ینقض فاقامہ، پس دونوں نے وہاں ایک دیوار پائی، وہاں ایک دیوار تھی جو گرنے کو تیار تھی، وہ دیوار گرنے کو تیار کی، تو اس کو کیا کیا، اس نے ٹھیک اور صحیح کر دیا، خضر علیہ السلام نے دیوار کو صحیح کر دیا، قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، تو موسیٰ کہنے لگے اگر آپ چاہتے تو اس پر اجرت لیتے، اگر آپ چاہتے، آپ نے دیوار کو ٹھیک کیا، آپ کیا چاہتے، اس پر کوئی اجرت، کوئی معاوضہ آپ لیتے۔ پھر کہتے ہیں خضر علیہ السلام، اب آپ نے پھر سے سوال کیا، اب آپ اور میں ہوتے ہیں الگ، لیکن خضر علیہ السلام بولتے ہیں کہ میں نے کیوں ایسا کیا، قال، خضر نے کہا علیہ السلام، ھذا فراق بینی و بینک، بس یہ جدائی ہے میرے اور آپ کے درمیان، سأنبئک بتأویل ما لم تستطع علیہ صبرا، اب میں آپ کو ان باتوں کی اصلیت بھی بتا دوں گا جس پر آپ کو صبر نہیں تھا۔ خضر نے کیا کیا، علیہ السلام، ناؤ میں چھید کیا، بچے کو مار ڈالا، یہاں پہ جو لوگوں نے ان کو کھانا نہیں دیا، ان کی مہمان نوازی نہیں کی، وہاں پہ خضر علیہ السلام نے دیوار کو ٹھیک کیا، تو موسیٰ نے کہا آپ نے اگر آپ چاہتے آپ اجر لے سکتے تھے، تو خضر علیہ السلام نے یہ سارے کام کیوں کیے، جن باتوں پہ موسیٰ علیہ السلام کو صبر نہیں تھا، کیوں کیا خضر نے ایسا علیہ السلام۔ انشاءاللہ اس کا ذکر میں آپ کو اگلی بار کروں گی، امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ میرے لیے دعا کریے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔